खरीदने वाले को मेरा रब कब्र के अंदर सवाब अता फरमाता रहेगा। इन 6 चीजों का जिक्र करने के बाद कि न इल्म सीख सका, न नहर खुदवा सका, न कुआं खुदवा सका, न दरख्त लगा सका, न मस्जिद बना सका, न किताबें खरीद सका, आखिरी चीज मेरे करीम नबी ने फरमाया मरने वाला इंसान ऐसा है दुनिया के अंदर दुनिया से जाते हुए पीछे अपने एक औलाद छोड़ कर गया है, सारे औलाद छोड़ कर गया है, कोई ना औलाद जब तक दुनिया में मौजूद रहेगी वो अपने वालिदैन की तरबियत के मुताबिक जब दुनिया के अंदर हाथ उठाकर दुआ करेगी, नेक अमल करेगी, मेरा रब मरने वाले को कब्र के अंदर उसका सवाब अता फरमाता रहेगा। हुजूर ने इन 7 चीजों का जिक्र किया। कितने खुश नसीब, खुशबख्त और सादत बात है वो लोग जो अपनी नेक औलादें छोड़कर जाते हैं और औलादें पीछे दुआ करती हैं और मरने वाले को अल्लाह कब्र के अंदर सवाब अता फरमाता है। आखिरी बात करके अपनी बात को खत्म करूंगा कि आज हम नाज बनाकर अपने भाई के लिए इशारा सवाब कर रहे हैं। ये कितना बड़ा सवाब है। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम कि उम्मत पर अल्लाह तबारक व तआला ने इतना करम किया है, इतना करम किया है। और हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का मिलाद करके जब बंदा दुआ करता है, खुदा की इज्जत की कसम अल्लाह की बारगाह से जो दुआ मांगता है मेरा रब उसकी दुआ को कबूल फरमा लेता है। हजरत हसन बसरी रज़ियल्लाहु ताला का आपने नाम सुना होगा, बड़े अल्लाह तबारक व तआला के बंदीदा और नेक बंदे थे। आपके दौर की बात है, आज हम अपने भाई फैसल के लिए महफिल मिलाद और मिलाद के अंदर इतना जिक्र, हुजूर की हदीसें, कुरान की आयतें, हुजूर की नातें, हुजूर के औसाफ, सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहु अकबर की सदाएं, ये सारा जिक्र करके जब दुआ मांगेंगे तो अल्लाह तबारक व तआला अगर मेरा भाई गुनहगार है तो गुनाह माफ फरमाएगा, अगर नेक है तो अल्लाह दर्जे बुलंद फरमाएगा। ये हुजूर की हदीस है। हुजूर ने फरमाया मेरी उम्मत के बेशुमार लोग दुनिया से जाएंगे, गुनाह लेकर जाएंगे, क़यामत के दिन उठेंगे, गुनाह खत्म हो जाएंगे, वो अल्लाह की बारगाह में अर्ज़ करेंगे अल्लाह ये गुनाह कैसे हुए? अल्लाह फरमाएगा पीछे तुम्हारे दोस्त अहबाब आइज़ा कार तुम्हारे लिए दुआएं करते रहे, मैं उनकी दवाएं सुनकर तुम्हारे दवाएं से गुनाह मिटाता रहा। अब सुने मिलाद करके जब दुआ की जाती है, हज़रत ख्वाजा हसन बसरी रज़ियल्लाहु ताला के दौर की बात है। आपके ज़माने के अंदर एक ऐसी औरत है जिसकी एक ही बच्ची अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उसे वो बेटी अता फरमाई और उस बेटी को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जवानी के आलम में अपनी मां की गोद से वापस अपनी बारगाह में ले लिया है और हर घड़ी हर लम्हा हर साथ अपनी बेटी के गम में रोती है। मेरे भाई मोहम्मद फैसल भी जवानी के आलम में इस दुनिया से चले गए। आज पूछे तो फैसल के भाइयों से, आज पूछे ना अगर मेरे फैसल के वालिदैन मौजूद हैं तो उनसे पूछे, मेरे भाई फैसल से आयशा मुबारक से पूछे कि कब कोई किसी का जवाब बेटा जवाब भाई दुनिया से चला जाता है, मैं भी ऐसा बदबख्त इंसान हूँ, मेरा भी जवाब भाई दुनिया से चला गया है। और जब किसी के भाई को दुनिया से जाते हुए देखता हूँ मुझे भी अपने भाई की जवानी याद आती है, मुझे भी अपने वालिदैन याद आते हैं। खुदा की इज्जत की कसम भाइयों का ऐसा रिश्ता है, वालिदैन का ऐसा रिश्ता है। मियां साहब ने कहा था कि बाप बड़े थे सिर क्या होगा, वीर मरण थे कट खाली, मामा पांच मोहम्मद बख्शा पान करे रखवाली। खुदा की इज्जत की कसम मेरा भाई जवानी के आलम में दुनिया से गया है। ख्वाजा हसन बसरी के दौर के अंदर भी उस औरत की जवाब पे भी जब उससे जुदा होती है, माँ का कलेजा छली हो जाता है, माँ का दिल रंजीता हो जाता है, माँ हर घड़ी गम की आग में चल रही है, दर्द की आग में चल रही है। एक दिन वो चलते चलते अल्लाह रब्बुल आलमीन के नेक बंदे हज़रत ख्वाजा हसन की पत्नी ख्वाजा हसन बसरी की बारगाह में जाती है, अर्ज़ करती है ख्वाजा हसन बसरी एक ही बेटी अल्लाह ने अता फरमाई थी, अल्लाह ने उसे ले लिया है। अब हर घड़ी हर लम्हा हर साथ मुझे अपनी बेटी की याद सता रही है, मुझे अपनी बेटी की याद आ रही है। ऐ ख्वाजा हसन बसरी आप अल्लाह के बड़े नेक बंदे हैं, आप अल्लाह के बड़े बरगज़ीदा बंदे हैं, मुझे कोई ऐसा वजीफा बताए, मुझे कोई ऐसा अमल बताए कि मैं वो अमल करूं, ख्वाब के अंदर अल्लाह मुझे अपनी बेटी देखना नसीब फरमा दे। ख्वाजा हसन की बसरी की बारगाह में आती है। ख्वाजा हसन बसरी ने बताया चादर में जाकर 2 रकात नमाज नफल पढ़ना और पढ़ने के बाद नबी की ज़ात पर दुरूद और सलाम पढ़ते हुए तू सो जा
کا ذکر کرنے کے بعد جب اپنے بستر پر تناز ہوتی ہے، رات کا پچھلا پیر ہے، اور خواب میں دیکھ رہی ہے اپنی بیٹی کو. اب دیکھے وہ دیکھتی کیا ہے؟ اس نے دیکھا کہ قبر کے اندر اس کی جو بیٹی ہے وہ جہنم کی آگ میں چل رہی ہے، عذاب میں مبتلا ہے. اب دنیا کے اندر ماں اور باپ اگر اپنے بیٹے کو چھوڑی سی کوئی چیز انہیں چلا دے، ماں کا دل کر جاتا ہے، باپ کا دل کر جاتا ہے. ماں اور باپ اپنے جسم کے اوپر تو درد برداشت کر لیتے تھے، لیکن اپنی آنکھوں کے سامنے اولاد کا غم برداشت نہیں کر سکتے. وہ عورت خواب کے اندر جب دیکھتی ہے، رونا شروع کر دیتی ہے. صبح ہوتی ہے، خواجہ حسن بصری کی بارگاہ میں جا کر عرض کرتی ہے، اے حسن بصری، میں نے بچی کو تو دیکھا ہے، لیکن حسن بصری، میں نے دیکھا کہ میری بچی عذاب میں مبتلا ہے. اب میں نے دیکھ لیا ہے، مجھ سے برداشت نہیں ہو رہا. آپ اللہ کے نیک بندے ہیں، آپ میری بچی کے لیے بخشش کی دعا کریں. حسن بصری رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے ہاتھ اٹھا کر اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں. تمام کائنات والوں کے لیے، حضور کی ساری امت مرحومہ کے لیے دعا کرتے ہیں، اس ماں کی بیٹی کے لیے بھی دعا کرتے ہیں. رات کا وقت آتا ہے، حسن بصری اپنے بستر پر لیٹتے ہیں، آنکھ لگ جاتی ہے. امام طبرانی نے اسے نقل کیا ہے، خواجہ حسن بصری جب اپنے بستر پر چلے جاتے ہیں، رات کے وقت آپ کو اللہ رب العالمین خواب کے اندر جنت کی سیر کروا رہا ہے. حسن بصری نے جنت میں دیکھا، ہر طرف اللہ کی رحمت برس رہی ہے، لوگ جنت کے اندر خوش و خلوے. آپ فرماتے ہیں، میں نے دیکھا کہ جنت کے اندر ایک نورانی پلنگ بچھا ہوا ہے، اس پلنگ کے اوپر ایک نوجوان لڑکی ہے، اس کے اوپر اللہ کی رحمتیں برس رہی ہے. حسن بصری کہتے ہیں، میں نے جب اسے تعجب بھری نگاہوں سے دیکھا، وہ بچی مجھ سے پوچھتی ہے، اے حسن بصری، آپ نے مجھے پہچانا ہے یا کہ نہیں؟ حسن بصری نے کہا، نہیں پہچانا. بتا تجھے یہ مقام، یہ مرتبہ، یہ فضیلت، یہ عظمت، یہ عزت اس وجہ سے ملی ہے، تو نے کون سا عمل کیا ہے؟ وہ بچی کہتی ہے، حسن بصری، میرا تعارف یہ ہے، کل میری والدہ کی بارگاہ میں میرے لیے دعا کروانے کے لیے آئی تھی. حسن بصری نے کہا، تیری والدہ تو کہہ رہی تھی کہ تجھے قبر میں عذاب ہو رہا ہے، میں تجھے جنت میں دیکھ رہا ہوں، معاملہ کیا ہے؟ اس نے کہا، جو میں نے دیکھا وہ بھی حق ہے، جو آپ دیکھ رہے ہیں وہ بھی حق ہے. پوچھا، بتائیے مقام کیسے ملا؟ بڑی قابل توجہ بات بتا رہا ہوں، ساری گفتگو کا نچوڑ آپ کو بتا رہا ہوں. آج ہم کوئی فیصل کے لیے محفل میلاد سجا کر دعا کر رہے ہیں، بڑے بختوں والے ہیں میرے وہ بھائی. خدا کی عزت کی قسم وہ بیٹی کہتی ہے، اے حسن بصری، ہوا یوں، جس قبرستان کے اندر میں دفن تھی وہاں اور لوگ بھی تھے. ہمارے قبرستان والوں کے اندر بے شمار قبرستان والے عذاب میں مبتلا تھے، لیکن حسن بصری، ہوا یوں، ہمارے قبرستان کے قریب سے ایک اللہ کا نیک بندہ گزرا. اس نے گزرتے وقت حضور کی ذات پر درود و سلام پڑھ کر قبرستان والوں کے لیے دعا کی. میرے رب نے ایک مرتبہ درود و سلام پڑھنے کی برکت سے سارے قبرستان والوں سے عذاب دور فرما دیا ہے. اگر ایک مرتبہ درود و سلام پڑھ کر قبرستان والوں کو ایصال ثواب کیا جائے، اللہ ان کی بخشش فرما دیتا ہے. اب خود فیصلہ کرے، جس مرحوم بھائی فیصل کے لیے اتنا ذکر کیا جا رہا ہے، اتنے انتظامات کیے جا رہے ہیں، جب یہ سارا ذکر کر کے ہم دعا کریں گے، ہمارا یہ ایمان ہے، ہمارا یہ ایمان ہے، ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ ذکر میلاد کی برکت سے میرا رب میرے بھائی کی قبر کے اوپر اپنی رحمتوں کا نزول
بشیر خان محمد حیضر ریاض ماسٹر راجہ مشتاق صاحب محمد امجد خان راجہ غلام خان راجہ آصف حیات راجہ سلطان خان راجہ شیر احمد خان اور راجہ غلام احمد صاحب کی زوجہ محترمہ راجہ آصف صاحب کی زوجہ محترمہ ماسٹر مشتاق صاحب کی زوجہ محترمہ راجہ شیر احمد خان صاحب ان کی زوجہ محترمہ ان تمام کے ساتھ اس بات کے لیے یہ کلام اللہ پڑھی گئی ہے متعدد بار کلام اللہ کی تلاوت ہے سورہ یاسین سورہ رحمان مختلف اوراد و وظائف اصحار صاحب کی محفل کا منعقد کرنا یہ سارا انتظام اور انصرام مرحومین کی اصحار صاحب کے لیے کرنا اللہ قبول فرمائے سارے آمین کے لیے آمین اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد عدد ما في علم الله صلاة قائمة بدوام ملك الله اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الميزان وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار سلام قولا من رب رحيم سلام قولا من رب رحيم سلام قولا من رب رحيم أستغفر الله لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين يا حنان يا منان بحق يا ذو الجلال والإكرام